मईशत में जरा सी बेहतरी से वजीरों मुशीरों के दिन फिर गए। महंगाई की शरह 9% कम हुई तो काबीना अरकान की तनख्वाहों और अलाउंस में 188% इजाफा हो गया। जराये का कहना है वफाकी काबीना ने सर्कुलेशन के जरिए तनख्वाहों अलाउंसेस में समरी की मंजूरी दे दी। नए बिल की मंजूरी के बाद वफाकी वजीर, वजीर मुमलिकत और मुशीर की तनख्वाह 5,19,000 होगी। इससे पहले वफाकी वजीर की तनख्वाह 2 लाख और वजीर मुमलिकत की 1,80,000 थी। पाकिस्तान में तेज और मुसलसल इंटरनेट की राहमवार स्पेस एक्टिविटी रेगुलेटरी बोर्ड ने स्टारलिंक को एनओसी जारी कर दिया। पीछे 2 हफ्तों में स्टारलिंक को लाइसेंस जारी कर देगा। स्टारलिंक ने पाकिस्तान में रजिस्ट्रेशन के 3 मरहले मुकम्मल किए। वजारत दाखिला की क्लियरेंस के बाद स्पेस रेगुलेटरी बोर्ड ने एनओसी जारी किया। विफाकी वजीर IT शिजा फातिमा का कहना है वज़ीर-ए-आज़म की हिदायत पर स्टारलिंक की रजिस्ट्रेशन यकीनी बनाई गई। सैटेलाइट इंटरनेट से कनेक्टिविटी में बेहतरी आएगी। गैर मुल्की सिफारतकारों को डिजिटल FDI फोरम के इनेकाद पर ब्रीफिंग में शिजा फातिमा ने कहा IT के शोबे में सरमायाकारी के वसी मौके मौजूद हैं। डिजिटल FDI फोरम सरमायाकारी के मौके उजागर करने में मुआविन साबित होगा। IMF से मुज़ाकरात आखिरी मराहिल में हैं। पाकिस्तान को जल्द खुशखबरी मिलेगी। वजीर खजाना मोहम्मद औरंगजेब की गैर रस्मी गुफ्तगू। कहा IMF के साथ मुज़ाकरात की कामयाबी में कोई बड़ी रुकावट नहीं। पाकिस्तान IMF के साथ मुआशी नज़्मो ज़ब्त के अहदाफ हासिल कर रहा है। वजीर खजाना की ज़ेर सदारत पाकिस्तान क्रिप्टो काउंसिल का पहला इजलास। CEO बिलाल बिन साकिब, गवर्नर स्टेट बैंक और चेयरमैन ACCP की शिरकत। बिलाल बिन साकिब ने क्रिप्टो काउंसिल के लिए जामे विजन और मिशन पेश किया जिसे वजीर खजाना ने सराहा। वज़ीर आला KP ने कौमी सलामती के पार्लिमानी इजलास में क्या कहा, तफसीलात सामने आ गई। एवेन्यू से गुफ्तगू में अली अमीन गंडापुर ने बताया इजलास में कहा कोई गलती हुई है तो उससे सबक सीखना चाहिए, अना का मसला नहीं बनाना चाहिए। मिलिट्री ट्रायल से मुतालिक मौक़िफ़ अपनाया। हमारे लोग कहीं दाखिल हुए हैं तो वो पार्टी पॉलिसी नहीं थी। सिविलियंस का मिलिट्री ट्रायल नहीं होना चाहिए। इजलास में वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कौमी मसले पर PTI के लोग नहीं आए। जवाब में कहा मैं उसी पार्टी का वज़ीर आला हूँ, अगर बानी से मुलाकात कर लेने देते तो PTI आ जाती। पार्लिमानी कमेटी इजलास के बाद अली अमीन गंडापुर जो कह रहे हैं वो उनकी मजबूरी है। गंडापुर ने मीटिंग में अदम ताउन की कोई बात नहीं की। मुशीर वजीर आजम राना सनाउल्लाह की प्रोग्राम एतराज है में गुफ्तगू। कहा मीटिंग में अली अमीन गंडापुर ने बतौर वजीर आला मुस्बत बात की। PTI ने पार्लिमानी इजलास में शिरकत न करके गलत पैगाम दिया। आर्मी चीफ वाज़ेह कह चुके हैं दहशतगर्दी के खिलाफ हालत जंग में है। नवाज शरीफ ने बेहतर समझा कि मीटिंग को शहबाज शरीफ ही लीड करे। नवाज शरीफ का कोई किरदार अलग से बनता है तो वो अदा करने को तैयार है। अली अमीन गंडापुर बानी PTI के शेर और दलेर आदमी हैं। उन्होंने मुश्किल हालात में सूबा संभाला। गंडापुर अकेले नहीं, उन्हें बानी ने वज़ीर आला बनाया है। जो बानी को लीडर मानते हैं वो अली अमीन गंडापुर को सपोर्ट करेंगे। तहरीक इंसाफ के रहनुमा अली मोहम्मद खान के प्रोग्राम में एतराज में गुफ्तगू कहा बताया जाए कौन है जो गंडापुर से नाराज है, हम तबीयत दुरुस्त कर देंगे। हमारे पास गुंजाइश ही नहीं कि पार्टी के अंदर लड़ाई करें। गंडापुर के साथ बैरिस्टर गौहर समेत पूरी क़यादत है। इदारे तो दहशतगर्दी के खिलाफ लड़ रही हैं। क्या हुकूमती पॉलिसियां ठीक हैं? हुकूमत ने इन सबसे बड़े लीडर को मामले पर इंगेज नहीं किया। कराची के पानी पर सिंध असेंबली में गर्मा गर्म बहस तो अपोजिशन लीडर अली खुर्शीदी ने कहा 17 साल से सिंध के हुक्मरानों ने कराची का पानी बंद कर रखा है। ये हमें पानी नहीं दे रहे, इन्होंने बदमाशी लगा रखी है। क्या कराची आते आते पानी खत्म हो जाता है? नई नहरें बनने का दर्द हम सबको है, लेकिन कराची का दर्द भी महसूस करें। अली खुर्शीदी ने मेयर कराची के लिए शेर भी पढ़ा। वजीर आला सिंध का तुर्की बतुर्की जवाब। बोले मुझसे ज्यादा कराची में कोई नहीं रहा। मैं कराची में पैदा हुआ, दरिया सिंध का पानी पिया जो यहाँ तक आता है। कराची सूबे का दारुल हुकूमत और पाकिस्तान की जान है। K4 मंसूबा जल्द मुकम्मल करेंगे, इससे शहर को इजाफी पानी मिलेगा। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ मदीना से मक्का मुकरमा पहुंच गए। वज़ीर-ए-आज़म और वफ्द हरमैन एक्सप्रेस ट्रेन के जरिए मक्का मुकरमा पहुंचे। शहबाज शरीफ वफ्द के साथ उम्रे की सादत हासिल करेंगे। वज़ीर-ए-आज़म ने नमाज जुम्मा मस्जिद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में अदा की। रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हाज़िरी दी। वफ्द के साथ रियाजुल जन्नह में नवाफिल अदा की।
برطانیہ کی ایئر سیفٹی کمیٹی کا اجلاس پاکستانی فضائی کمپنیوں کی بحالی سے متعلق فیصلہ محفوظ کر لیا۔ برطانوی ایئر سیفٹی کمیٹی منگل 25 مارچ کو تمام پاکستانی ایئر لائنز کو فیصلے سے آگاہ کرے گی۔ برطانوی ٹیم نے پاکستان سول ایویشن PIA سمیت نجی ایئر لائنز کو آڈٹ کیا تھا۔ پابندی ہٹنے کی صورت میں PIA فوری طور پر برطانیہ کے لیے فلائٹ آپریشن شروع کرے گی۔ لندن میں الیکٹریکل سب اسٹیشن میں آگ لگنے سے ہیتھرو ایئرپورٹ کی بجلی بند، 1300 پروازیں متاثر، مسافر پریشان۔ انتظامیہ کے مطابق ایئرپورٹ آج رات 12 بجے تک بند رہے گا۔ اسلام آباد ڈسٹرکٹ جوڈیشری سروس ٹرائبیونل کی تشکیل 9 کا نوٹیفیکیشن غیر قانونی قرار۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس طارق جہانگیری، جسٹس بابر ستار، جسٹس اعجاز اسحاق پر مشتمل ٹرائبیونل نے فیصلہ جاری کیا۔ فیصلے میں کہا گیا ہے قائم مقام چیف جسٹس کے پاس ایسی ہدایات جاری کرنے کا اختیار ہے نہ ٹرائبیونل کی تشکیل کے بعد قائم مقام چیف جسٹس کے پاس مداخلت کا اختیار۔ وفاقی حکومت اور صدر کے پاس بھی ٹرائبیونل تشکیل 9 کا اختیار نہیں۔ جنگی جنون میں مبتلا اسرائیل کے غزہ میں حملے جاری، 24 گھنٹے میں مزید 91 فلسطینی شہید۔ 4 روز میں اسرائیلی بمباری میں شہید فلسطینیوں کی تعداد 600 سے تجاوز کر گئی۔ اسرائیلی فورسز رفح میں گھس گئیں، جنوبی غزہ میں وحشیانہ بمباری۔ ہیومن رائٹس واچ کا کہنا ہے اسرائیل نے اسپتال اور مریضوں کو ہدف بنایا ہے جو جنگی جرائم کے مترادف ہے۔ اسرائیلی فورسز کے حملے کے جواب میں حماس نے تل ابیب پر راکٹ برسائے۔ امریکی صدر نے غزہ میں اسرائیلی حملوں کی حمایت کر دی۔ ترجمان وائٹ ہاؤس کا کہنا ہے امریکی صدر اسرائیلی فوج کے اقدامات کی مکمل حمایت کرتے ہیں۔ جماعت اسلامی کی اپیل پر مختلف شہروں میں فلسطینیوں سے اظہار یکجہتی۔ کراچی، لاہور، پشاور میں امریکی کونسل خانوں کی طرف مارچ، شرکاء کے اسرائیل کے خلاف نعرے۔ کراچی میں مظاہرین سے خطاب کرتے ہوئے امیر جماعت اسلامی منم ظفر خان نے کہا بیت المقدس کا تحفظ ہمارے ایمان کا تقاضا ہے۔ اسرائیل نے امریکہ کی مدد سے 50,000 سے زائد فلسطینی شہید کیے۔ مسلم ممالک اسرائیل کا بائیکاٹ کریں۔ امریکی صدر نے محکمہ تعلیم بند کرنے کے ایگزیکٹو آرڈر پر دستخط کر دی۔ واشنگٹن میں ٹرمپ کا محکمہ تعلیم کی تقریب سے خطاب، کہا امریکی سکولز کا تعلیمی معیار انتہائی گر چکا، ہائی سکولز کے طلبہ کو بنیادی ریاضی تک نہیں آتی۔ محکمہ تعلیم کے پاس بڑی عمارتیں ہیں مگر تعلیم نہیں، سکولز کے معاملات ریاستیں خود دیکھیں گی۔ ٹرمپ نے وائٹ ہاؤس کو کلاس روم بنا دیا، اپنی فائل میں دستخط کیے تو بچوں نے بھی اپنی اپنی فائلوں پر دستخط کی۔ ایمنڈ اور PFUJ کی صحافی فرحان ملک کی گرفتاری کی مذمت۔ ایمنڈ نے FIA کی کارروائی کو بدنیتی قرار دے دیا۔ بیان میں کہا FIR کے مندرجات مبہم اور بوگس ہیں جس کا مقصد ہراساں کرنے اور اختلاف رائے کو دبانا ہے۔ حکومت، وزیر داخلہ اور DG FIA تحقیقات کرائیں۔ پاکستان فیڈرل یونین آف جرنلسٹ کا فرحان ملک کی گرفتاری پر اظہار تشویش، کہا یہ صحافیوں کو ڈرانے دھمکانے کی ناکام کوشش ہے۔ مصطفیٰ عامر قتل کیس میں گرفتار ارمغان کے والد کامران قریشی کا 2 روزہ جسمانی ریمانڈ منظور۔ ملزم کامران قریشی کے خلاف منشیات اور اسلحہ برآمدگی کے مقدمات درج ہیں۔ عدالت نے ملزم کو وکیل سے ملاقات کی اجازت دے دی۔ قومی اسمبلی کی کمیٹی برائے داخلہ کا دوسرا اجلاس 26 مارچ کو طلب۔ CPO کراچی میں ہونے والے اجلاس میں مصطفیٰ عامر قتل کیس میں منشیات کے گروہوں سے روابط کے معاملے پر غور ہوگا۔ بینکوں سے ونڈفال ٹیکس وصولی کی مد میں ایک اور بڑی کامیابی، 4 ہفتے میں 34.5 ارب روپے سے زائد رقم قومی خزانے میں جمع۔ لاہور ہائی کورٹ کا بھی پنجاب میں بینکوں کی درخواستوں پر حکم امتناع ختم کرنے کا فیصلہ۔ اعلامیے میں کہا گیا حکم امتناع خارج ہونے پر پنجاب کے بینکوں نے آج ٹیکس قومی خزانے میں جمع کرایا۔ پنجاب کے 7 بینکوں نے مجموعی طور پر 11 ارب 48 کروڑ 36 لاکھ سے زائد رقم جمع کرائی۔ پاکستان میں آخری عشرے کا آغاز، ملک بھر کی مسجدوں میں لاکھوں افراد کا اعتکاف۔ معتکفین 10 دن اللہ کے گھر مہمان رہیں گے۔ سعودی عرب میں مکہ مکرمہ اور مدینہ میں 10,000 افراد اعتکاف میں بیٹھ گئے۔ اعتکاف کرنے والوں کے لیے پہلی بار مدینہ میں خیمہ بستی آباد کی گئی۔ سعودی حکومت کے خصوصی انتظامات۔ صدر مملکت نے یوم پاکستان اور عید الفطر پر قیدیوں کی سزاؤں میں 180 دن کی خصوصی چھوٹ دے دی۔ قتل، جاسوسی، ریاست مخالف سرگرمیوں اور دہشت گردی میں سزا یافتہ مجرموں کی سزائیں کم نہیں ہوں گی۔
زنا، چوری، ڈکیتی، اغوا، مالی جرائم، قومی خزانے کو نقصان پہنچانے والے مجرموں پر بھی اطلاق نہیں ہوگا۔